इमरान खान साहब को कैसे मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए, इस पर अभी तक डेडलॉक बरकरार है। अगर फौजी अदालतों से उन्हें सजा दिलवाई जाती है तो इस पर बैनुल अक़वामी बिरादरी चीखना शुरू हो जाएगी। और दूसरा, अगर अल कादिर ट्रस्ट केस में उनको सजा दिलवाई जाती है तो फिर आसिफ अली जरदारी के बहुत करीबी साथी मलक रियाज साहब मुश्किल में गिरफ्तार हो जाएंगे। और उसके साथ एक सर्वे जारी किया गया, बड़ा हैरान कुन सर्वे था जिसके ऊपर मेरा काफी टाइम भी लग गया, जिसके अंदर ये दिखाया गया है कि मियां नवाज शरीफ साहब इस वक्त मुस्लिम उम्मा के सबसे टॉप के लीडर हैं और उसके बाद जो है वो दीगर रहनुमाओं की बारी आती है, जबकि इमरान खान को सिर्फ उसके अंदर 1% दिया गया है। इस सर्वे के पीछे क्या हकीकत है, मैं इस वीलॉग में आपको बताने जा रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एएनबी इंफोटेनमेंट। मैं हूं आपका होस्ट नदीम हैदर। इमरान खान साहब के सितारे तो जैसे आपको मालूम है गर्दिश पे है, और उसके साथ साथ ये भी सोचा जा रहा है कि आखिरकार इमरान खान साहब को कैसे मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए, क्योंकि इस बात का तो फैसला कर लिया गया है कि किसी भी सूरत इमरान खान साहब को एक बार तो जेल जाना होगा। और जो केसेस उनके ऊपर बनाए जा रहे हैं उसमें ऐसा नजर नहीं आता कि किसी भी सूरत उनको वहां से किसी किस्म का कोई रिलीफ मिल जाए। एक तरफ उनको बात की जा रही है कि फौजी अदालतों में उनको लेके जाया जाए। अगर फौजी अदालतों में लेकर जाना इतना आसान होता तो इमरान खान साहब अभी तक अपने जमान पार घर में मौजूद ना होते। अगर फौजी अदालतों में लेकर जाकर इसी तरह पॉलिटिशियंस को किसी भी किस्म की कोई सजा सुनवाई जाती है तो उसके रद्द अमल के तौर पर बैनुल अक़वामी बिरादरी की जानिब से एक बहुत बड़ा दबाव आएगा, और हमारे मुल्क की जो मैशियत है वो इस काबिल नहीं है कि ये किसी भी किस्म के बैरूनी दबाव को बड़ी आसानी से कोई बर्दाश्त कर जाएगी। जबकि एक तरफ ये भी फैसला किया जा रहा है कि जो लोग किसी भी अंदाज में इसके अंदर मुलविस थे उनको जो आर्मी कोर्ट्स के अंदर जो है लाजमी उनका हर सूरत फैसला होगा। और ये गलत फहमी भी दूर होती जा रही है कि किसी भी तरह अगर कोई भी शख्स आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेता है तो उसका नाम उस लिस्ट से बाहर निकाल दिया जाएगा। इसकी दो मिसालें मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। एक मिसाल जो है मुसर्रत जमशेद चीमा और उनके हस्बैंड की, उन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलहदगी का जो एक प्रेस रिलीज जारी की और उसके साथ जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये कहा कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलग हो रहे हैं। उसके बाद उन्होंने कोशिश की कि उन लोगों से बातचीत की जा सके कि हमारा नाम अब तक इन केसों से बाहर क्यों नहीं निकला। उसका जवाब उनको ये दिया गया है कि आपको ये बात किसने कही थी कि अगर आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देंगे तो उसका आपका नाम इन केसेस से बाहर निकाल दिया जाएगा। लिहाजा इस बात को जो है आप क्या सराहना कहें, आने वाले दिनों में ये बात भी साबित हो जाएगी कि जो केसेस जिस अंदाज में बनाए गए हैं उनको एक दफा सुना जरूर जाएगा, और जो जो लोग इसके अंदर मुलविस हैं उनको मंतकी अंजाम तक पहुंचाने का जो फैसला है उसके ऊपर ना सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट कायम है बल्कि पीडीएम हुकूमत और खास तौर पर आसिफ अली जरदारी जो ये एक बड़ी गेम कर रहे हैं वो इस बात पर जो है पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है कि हम किसी भी सूरत इस 9 मई की सूरत हाल को खराब होने नहीं देंगे। और दूसरी मिसाल आपके सामने जो है यास्मीन राशिद साहिबा की है। यास्मीन राशिद साहिबा आपके सामने जो है उनको अदालत से बरी कर दिया गया, और अगर उनकी शख्सियत को देखा जाए वो एक एजुकेटेड पढ़ी लिखी और जो है ये भी कहा जा सकता है कि वो किसी किस्म की तशद्दुद में किसी भी सूरत शामिल नहीं हो सकती थी जितनी उनकी शख्सियत है। और उसके साथ साथ वो इस वक्त कैंसर की भी पेशेंट है। लिहाजा ज्यादा देर तक उनको अंदर रखना किसी भी सूरत जो है अक्लमंदी का तकाजा नहीं था। अदालत की जानिब से जब ये हुक्म जारी हुआ उनको रिहा किया गया। दोनों जानिब से इसके ऊपर तनकीद की जा रही है कि उनको कैसे छोड़ दिया गया। और इसी तनाजुर में अभी हम ये देख रहे हैं कि इमरान खान साहब को अब तक गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा रहा। इसके पीछे दो वजूहात हैं। पहली वजह तो ये है कि जब तक छोटे छोटे नीचे वाले सारे बटन ऑफ नहीं हो जाएंगे तो मेन स्विच ऑफ नहीं किया जाएगा, क्योंकि उसके नतीजे में किसी भी किस्म की स्पार्किंग हो सकती है। अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे ऐसे रहनुमा हैं जो कि इस वाक़ये के अंदर जियो फ्रांसिक की बात कर लें या फिर उनका रिकॉर्ड्स, कॉल रिकॉर्ड्स और ऑडियो जो उनकी मौजूद है उसके अंदर वो वाज़ेह तौर पर इन कार्रवाइयों के अंदर ना सिर्फ कारकुनों को हदायत देते रहे बल्कि इसके अंदर उनके ऊपर बड़े इल्जामात हैं कि वो इसके अंदर
براہ راست جو ہے ملوث ہیں۔ ان میں سے اکثر ایسے لوگ ہیں جس کے اندر مراد سعید صاحب کا نام آئے گا اور علی امین گنڈوپور صاحب کا نام آئے گا، یہ لوگ ابھی تک منظر عام سے غائب ہیں۔ لہٰذا جب تک انہیں گرفتار نہیں کر لیا جاتا تو اس وقت تک عمران خان صاحب کو گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ اور دوسری اس کے اندر جو نکتہ ہے وہ یہ ہے کہ ابھی تک حکومت ان کے پاس جو اس وقت القادری ٹرسٹ کیس کے اندر جتنے بڑے ثبوت اور ساری چیزیں موجود ہیں، اس کے اندر دو رکاوٹیں ہیں۔ ایک رکاوٹ تو ہے ملک ریاض صاحب، اگر اس کیس کو کھولا جاتا ہے تو اس کے اندر آصف علی زرداری کے قریبی ساتھی ملک ریاض صاحب کے پھنسنے کے واضح چانسز ہے، کسی طرح آپ ان کو اس میں سے نہیں بچا سکتے۔ لیکن اس سے جو ایک بڑا مسئلہ ہے وہ ہے ہمارے چیف جسٹس صاحب بندیال صاحب کا۔ جب تک وہ اس سیٹ پر موجود ہیں، اگر اس کیس کو آپ عدالتوں میں لے جاتے ہیں تو کوئی بعید نہیں ہے کہ وہ کوئی اچھی شاٹ کھیل جائیں اور اس کیس سے عمران خان صاحب کو باہر لا کر کھڑا کر دیں۔ تو لہٰذا اس وقت جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ ستمبر تک عمران خان صاحب کے خلاف کوئی بڑی کارروائی دیکھنے میں نہیں آئے گی۔ اور اس کے ساتھ آپ نے ایک سروے دیکھا ہوگا جو کہ بڑا مذکہ خیز سروے ہے، جس کے اندر نواز شریف صاحب جن کو 51% دکھایا گیا ہے، جبکہ باقی لیڈرز بھی اس کے اندر آتے ہیں، طیب اردگان بھی ہیں، شہزادہ سلیمان بھی ہیں، اور ایران کے صدر ابراہیم صاحب بھی ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے سب سے نیچے رکھا گیا ہے عمران خان کو، اور عمران خان صاحب کو دیا گیا ہے 1%۔ اور نون لیگ کے جو لوگ ہیں وہ اس کو خاص طور پر آگے سے آگے شیئر بھی کر رہے ہیں، پھیلا بھی رہے ہیں۔ جبکہ جو اس وقت ہماری جو سیاسی صورتحال ہے، اگر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو مائنس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اس کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب کی آنے کی راہیں ہموار ہو چکی ہیں۔ اگر نواز شریف صاحب نے اتنی ہی آسانی سے آنا ہوتا تو ان کے اپنے بھائی وزیر اعظم صاحب ہیں، ان کی حکومت چل رہی ہے، تو وہ کیا وجہ ہے کہ اب تک آنے کا نام نہیں لے رہے؟ ایک طرف تو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ پوری امت کو لیڈ کرنے کے لیے ان کے پاس جو اس وقت جو پرسنٹیج بتائی گئی ہے وہ 51% ان کے جو ہے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ مسلم امہ کو اگر کوئی ایک شخص لیڈ کر سکتا ہے تو وہ میاں نواز شریف صاحب ہے۔ میاں نواز شریف صاحب جو ہے مسلم امہ کو لیڈ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن پاکستان آنے کے لیے ابھی تک تیار نہیں ہیں۔ لہٰذا اس کے پیچھے جو اصل مقصد ہے وہ یہ ہے کسی طرح ان کو حوصلہ دلایا جائے اور اس بات کی کوشش کی جائے کہ وہ پاکستان واپس آئے۔ جہاں پر یہ دو خبریں ہیں، اس کے ساتھ ایک بری خبر یہ ہے کہ پاکستان سے بڑے صحافیوں نے جو ہے جانا شروع کر دیا ہے۔ کچھ صحافی جو ہے دبئی گئے ہیں اور کچھ صحافی جو ہے اس وقت لندن پہنچ چکے ہیں، کیونکہ اس وقت جو گرفتاریاں جس انداز میں کی جا رہی ہیں اس کا طریقہ کار کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ اگر آپ نے کسی ایک صحافی یا کسی ایک رپورٹر، کسی ایک کیمرہ مین کو اگر آپ نے شامل تفتیش کرنا ہوتا تو کیا ضرورت ہے کہ آپ اس کو ایک نوٹس کے اوپر بھی بلا سکتے تھے، لیکن جس انداز میں یہ گرفتاریاں کی جا رہی ہیں اور یہ آنے والے دنوں میں یہی دیکھا جا رہا ہے کہ حکومت کے ہاتھ میں جو ایک بڑی چیز یا کہہ سکتے ہیں کہ بٹیرا آ گیا 9 مئی کی صورت میں، تو یہ نہ ہو کہ آنے والے دنوں میں جو ایک انداز اپنایا جا رہا ہے اس سے یہ صورتحال ان کے ہاتھ سے باہر نکل جائے۔ لہٰذا اگر کسی کو بھی قانون کے مطابق آپ نے سزا دینی ہے، پکڑنا ہے، تو وہ کسی مہذب انداز میں بھی پکڑا جا سکتا ہے۔ اور اگر یہی رویہ رہا تو جس طرح سے عوام کے اندر ایک غصہ موجود ہے، ابھی بھی موجود ہے، اور وہ کسی مصلحت کی وجہ سے یا خوف کی وجہ سے باہر نہیں آ رہا، تو لیکن یہ نہ ہو کہ یہ لوگ کل کو انہی قوتوں کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے حقوق مانگنا شروع کر دیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔